यसुम मसीह के जिंदा जलाली व बरकत और पुरफजल नाम में फजल टेलीविजन देखने वाले तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदा की खादमा पास्टर सोनिया इमैनुअल बेटर टुगेदर में दिल की गहराइयों से आपको वेलकम करती हूँ। मैं खुदा का खादम पास्टर इमैनुअल नज़ीर आपको दिल की गहराइयों से बेटर टुगेदर में खुश आमदीद कहता हूँ। जी नाज़रीन, हम खुदावन की शुक्रगुजारी करेंगे इस खूबसूरत शो के लिए, ख़ास तौर पर फजल टेलीविजन के लिए, जिसकी वसासत से खुदा का कलाम घर घर तक पहुँच रहा है, जिसके वसीला से आप बरकत पा रहे हैं। आप कलाम सुनते हैं, प्रोग्राम्स देखते हैं, गीत सुनते हैं और बरकत को रिसीव कर रहे हैं। इसके लिए सारा इज़्ज़त और जलाल हम खुदावंद अपने खुदा को देंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि हमेशा इस शो में हमने ख़ानदान की बहाली के लिए, ख़ानदान की तरक्की के लिए, ख़ानदान की खुशहाली के लिए बात की है और किस तरह ख़ानदान जो है वो खुदा के हाथ के नीचे रहकर बरकतों में ज़िंदगी गुजार सकता है। हमेशा हमने आपको ये बातें बताई हैं। आज भी बहुत ही खूबसूरत टॉपिक जो है हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं, जो कि बरकत और लानत पर है। यानी कि खुदा ने अपने लोगों के आगे बरकत और लानत दोनों को रख दिया है। अब ये इंसान पर डिपेंड करता है, उसके लोगों पर डिपेंड करता है कि वो बरकत को चूज़ करते हैं या लानत को चूज़ करते हैं। जी बिल्कुल। और मैं समझता हूँ कि हर एक ख़ानदान का सरबराह और ख़ानदान के जितने अफराद हैं वो सब ये चाहते हैं कि हमें बरकत मिले, हम बरकत के वारिस ठहरें और खुदा हमारा जो है हमें हमेशा संभाले और बरकतों से नवाजे। तो मैं समझता हूँ कि कोई भी शख्स ये नहीं चाहेगा कि उसके ऊपर लानत आए। कभी भूल चूक में हो जाए, गलती हो जाए, नुकसान हो जाए तो वो एक अलग बात है, लेकिन जानबूझकर कोई भी ये नहीं चाहेगा कि मेरे ख़ानदान पर कोई आफत आए, मुसीबत आए या कोई भी लानत आए। हर एक जो है इत्मीनान और तसल्ली और बरकत मांगता है। आमीन। जी नाज़रीन, आप भी देख रहे हैं आज का शो, तो आप भी यकीनन बरकत को ही पाना चाहते हैं। आप भी चाहते हैं कि आपके खित्ते भरे रहे, आप भी चाहते हैं कि आप बरकतें पाएँ, आपकी नस्लें बरकतें पाएँ और आपके साथ जितने भी रिश्ते जुड़े हैं वो बरकतें पाएँ। तो कलाम मुक़द्दस के मुताबिक ज़िंदगी बसर करना शुरू कर दे। देखा करें कि कलाम मुक़द्दस हमें कौन कौन से हुक्म दे रहा है, कलाम मुक़द्दस के अंदर हमारे लिए ज़िंदगी गुजारने के क्या क्या तरीके हैं वो सीखा करें। और जब तक आप कलाम खुद नहीं पढ़ेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि आपके लिए कलाम में क्या मैसेज है। और अगर आप कलाम मुक़द्दस पढ़ नहीं सकते तो आप सुना करें, सुनकर बरकत पाया करें, सुनकर जो है वो बरकतों को रिसीव किया करें। और जैसा कि आप सब जानते हैं बनी इसराइल की स्टोरी के बारे में, किस तरह खुदा ने बनी इसराइल को मिस्र की गुलामी से निकाला, और ऐसी गुलामी जो 400 साल के अरसा की गुलामी थी। और 400 साल का अरसा मेरे अजीजों बहुत लंबा अरसा होता है। आज हमें 1 साल कैद में रहना पड़े, 1 साल जेल में रहना पड़े तो हमें कितना अजीब फील होता है, हमें एक घुटन से फील होती है। तो वो लोग 400 साल मिस्र की गुलामी में रहे और गुलामी में रहने के अलावा उन पर कई तरह से तशद्दुद किया गया। पास्टर साहब, उनको मारा भी जाता था, उनको खाना भी कम दिया जाता था और उनसे काम भी ज़्यादा करवाया जाता था। जी सोनिया, और इसके साथ साथ जो बहुत बड़ा जुल्म मेरी नज़र में है वो ये है कि उनके पालौठे बच्चे जो हैं, लड़के, जब वो पैदा होते थे तो मिस्र में ये हुक्म था कि बनी इसराइल के जितने बेटे पैदा होते हैं उनको कत्ल कर दिया जाए। तो ये माँ के लिए भी, बाप के लिए भी, ख़ानदान के लिए भी, कौम के लिए भी ये एक बड़ा दर्दनाक वक्त होता होगा जब उनके साथ इस तरह का जुल्म होता था कि माएँ जो हैं बच्चों को छुपाती थी, ख़ास तौर पे लड़कों को। जब लड़के पैदा होते थे छुपा लेते थे उनको, या दूसरों को बताते थे कि लड़की पैदा हुई है। तरह तरह के उनको जो है वो जुल्म करके, तशद्दुद करके उनको सताया जाता था। तो सोनिया, मैं समझता तो सब कुछ खुदा देख रहा था और खुदा को एक वक्त आया कि जब उसने अपने बंदा मूसा को बुलाया और उसकी जिम्मेदारी लगाई कि वो जाए और फ़िरौन से बात करे और बताए कि उसे किसने भेजा है। और जब इस्राएली लोग पूछें तो उनको भी बताए कि खुदा, वो जो खुदा मैं हूँ सो हूँ कहलाता है, उसने भेजा है। और खुदा ने एक बड़ी उनकी दर्दनाक जो है स्टोरी मूसा को सुनाई कि उनके साथ किस तरह जुल्म होता है। हालांकि मूसा ने देखा था, लेकिन मूसा ने वो सारी चीज़ें नहीं देखी थी जो खुदा जानता था, देख रहा था। बिल्कुल। तो खुदा ने जो है फिर मूसा को भेजा। तो मैं समझता हूँ कि जब कोई इंसान कैद में हो और फिर उसके साथ जुल्म ऐसा हो जो उसकी बर्दाश्त से बाहर हो, तो वो इंसान किस तरह धाड़े मार मार कर रोएगा,
آنسو بہائے گا اور ان آنسوؤں میں ان رونے میں وہ صرف ایک دوسرے کو تسلی دیتے تھے، کار کچھ بھی نہیں سکتے تھے، بالکل ایسا۔ لیکن وہ جانتے تھے کہ ایک وقت آئے گا کہ ہمارا زندہ خدا اس مشکل سے، اس غلامی سے، اس قوم سے ہمیں آزاد کروائے گا، اور خدا نے کیا۔ پریز گاڈ۔ اور ہم دیکھتے ہیں پاسٹر صاحب کس طرح خدا نے جب ابراہام کو بلایا تھا، اس کے خاندان سے اس کو جدا کیا، ناطے داروں سے اس کو جدا کیا، تو جب اس نے اولاد کی خدا سے بات کی تو خدا نے اس کو آسمان کے ستارے دکھائے اور کہا کہ گن سکتے تو گن لے، ایسی تیری اولاد ہوگی۔ جی۔ اور جب خدا اس کو اولاد کی برکت دے رہا تھا، ساتھ ہی خدا نے اس کو یہ بھی کہہ دیا تھا کہ تیری نسل جو ہے وہ 400 سال غلامی میں رہے گی۔ جی۔ اور چونکہ خدا نے کہہ دیا تھا کہ اس کی نسل 400 سال غلامی میں رہے گی، ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح یعقوب کے ذریعے پورے کے پورے 12 قبیلے جو ہے وہ مصر میں آ گئے، وہ پھر غلامی میں رہنے لگ گئے اور ان کی نسلیں وہیں پہ پیدا ہونے لگ گئی، وہیں پہ وہ قوم بڑھنے لگ گئی۔ اور 400 سال کا جب عرصہ پورا ہوا تو خدا نے پھر اس قوم پر نظر کی اور خدا نے موسیٰ کو اٹھا کھڑا کیا، اس کے ساتھ ہیلپر کے طور پر ہارون کو اٹھا کھڑا کیا۔ اور جب خدا مصر کی غلامی سے ان کو نکال کر لایا تو ہم دیکھتے ہیں کہ کوہ سینا پر خدا نے موسیٰ کو کیا شریعت دی۔ جی بالکل ایسے ہی۔ اور شریعت میں خدا نے اس کو 10 احکامات دیے جو اس نے اپنے ہاتھوں سے لکھے۔ جی۔ اور جب لوہے اس کو دی، پتھر کی لوہے دی جس پر احکامات لکھے گئے تھے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلا حکم ہی خدا نے کیا دیا تھا کہ تو خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا، یعنی کہ کسی اور معبود کے آگے تو انہیں نہیں جھکنا۔ پہلا حکم ہی خدا نے یہ دیا، وہ کس لیے دیا تھا؟ کیونکہ 400 سال مصر کی غلامی میں رہنے کے بعد بنی اسرائیل بتوں کی پوجا کرنے لگ گئے تھے، وہ بتوں کی پرستش کرنے لگ گئے تھے، اور چونکہ وہ غیر قوموں کے خداؤں کو ماننے لگے تھے، اس لیے خدا نے ان کے ذہن سے غیر قوموں کے خداؤں کو نکالنے کے لیے پہلا حکم ہی یہ دیا تھا کہ تو خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا۔ جی بالکل ایسے ہی۔ اور کس خدا کی عبادت کرنا؟ زندہ خدا کی، جس نے ان کو غلامی سے نکالا تھا۔ اور پہلا حکم دیا، ہم دیکھتے ہیں اسی طرح آگے 9 اور حکم ہے۔ تو جب یہ 10 احکامات دیے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ 10 احکامات کے ساتھ ساتھ اور بھی شریعت موسیٰ کو دی گئی تھی، صرف 10 احکام ہی شریعت نہیں ہے، اور بھی کافی شریعت دی گئی تھی جو کوہ سینا پر لوگوں کو پڑھ کر سنائی موسیٰ نے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ ساری شریعت اس نے پڑھ کر سنائی، لوگوں کو بتایا کہ خدا نے کیا کیا ان کے بارے میں کہا ہے، تو پھر اگر استثنا 28 باب میں اگر ہم آ کر دیکھیں تو یہاں پر سلسلہ شروع ہوتا ہے برکت اور لعنت کا۔ جی ہم چاہیں گے کہ ہم ویورز کے ساتھ شیئر کریں استثنا کی کتاب، اس کا 28واں باب اور اس کی پہلی آیت سے۔ یہاں پر بنی اسرائیل کو مصر کی غلامی سے نکالنے کے بعد جب شریعت دی گئی، تو شریعت دینے کے بعد خدا یہاں پر حکم دے رہا ہے، اگر تو خداوند اپنے خدا کی بات کو جاں فشانی سے مان کر اس کے ان سب حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں احتیاط سے عمل کرے، تو خداوند تیرا خدا دنیا کی سب قوموں سے زیادہ تجھ کو سرفراز کرے گا۔ اگر تو خداوند اپنے خدا کی بات سنے تو یہ سب برکتیں تجھ پر نازل ہوں گی اور تجھ کو ملیں گی۔ شہر میں بھی تو مبارک ہوگا اور کھیت میں بھی مبارک ہوگا، تیری اولاد اور تیری زمین کی پیداوار اور تیرے چوپایوں کے بچے یعنی گائیں بیل کی بڑھتی اور تیری بھیڑ بکریوں کے بچے مبارک ہوں گے۔ تیرا ٹوکرا اور تیری کھٹوتی دونوں مبارک ہوں گے، اور تو اندر آتے وقت مبارک ہوگا اور باہر جاتے وقت بھی مبارک ہوگا۔ خداوند تیرے دشمنوں کو جو تجھ پر حملہ کریں تیرے روبرو شکست دلائے گا۔ وہ تیرے مقابلے کو تو ایک ہی رستے سے آئیں گے، پر 7 راستوں سے ہو کر تیرے آگے سے بھاگیں گے۔ خداوند تیرے انبار خانوں میں اور سب کاموں میں جن کو تو ہاتھ لگائے برکت کا حکم دے گا، اور خداوند تیرا خدا اس ملک میں جسے وہ تجھ کو دیتا ہے تجھ کو برکت بخشے گا۔ خداوند کے زندہ پاک کلام کا پڑھا جانا سنا جانا ہم سبوں کے لیے خداوند کی خاص برکت ہو۔ خداوند کا شکر، خداوند کا شکر۔ پاسٹر صاحب کتنے خوبصورت وعدے یہاں پر کیے خدا نے اپنے لوگوں سے کہ اگر ان حکموں پر جو آج کے دن میں تجھ کو دیتا ہوں جا فشانی سے عمل کرے تو کیا ہوگا؟ ساری برکتیں تجھ پر نازل ہوں گی۔ وہ برکتیں کیا ہے؟ کتنی خوبصورت برکت ہے کہ شہر میں بھی تو مبارک ہوگا اور کھیت میں بھی، یعنی کہ اگر تو شہر میں ہے، گاؤں میں ہے، کسی بھی جگہ پر ہے، گھر کے اندر ہے یا گھر کے باہر ہے، تو کیا ہوگا؟ مبارک ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ہے کہ تیری اولاد اور تیری زمین کی پیداوار اور تیرے چوپایوں کے بچے یعنی گائیں بیل کی بڑھتی اور تیری بھیڑ بکریوں کے بچے بھی مبارک ہوگے۔ انسان کی اولاد تو مبارک ہوگی ہی، اور خدا کہہ رہا ہے کہ تیری تو اولاد مبارک ہوگی اگر تیرے پاس اگر کوئی چوپائے ہیں
भेड़ बकरियां, यानी कि तेरे पास जो जानवर है उनकी औलाद भी खुदा मुबारक कर देगा। जी बिल्कुल, प्रेज द लॉर्ड, खुदावंद की तारीफ। और सोनिया, बड़ी अच्छी बात आपने कही है। मुबारक का मतलब सादा लफ्ज़ों में हम ये बयान कर सकते हैं अपनी कलीसिया को सिखाने के लिए कि तू खुशहाल रहेगा। बिल्कुल, और ऐसी खुशहाली पास्टर साहब जी जो कोई छीन नहीं सकेगा। जी बिल्कुल, और तू मुतमिन रहेगा, बिल्कुल। और मैं तेरे साथ हूं मेरी वजह से, और मैं तुझे इसलिए खुशहाल रखूंगा कि मैं तेरे साथ हूं, और इसलिए कि तू मेरी इबादत करता है, आमीन। इसलिए मैं तुझे खुशहाल रखूंगा कि तू मेरे हुक्मों पर अमल करता है। और कितनी बाबरकत बात है कि खुदा कहता है तेरी औलाद भी मुबारक होगी, बिल्कुल। और फिर तेरे चुपाए जो हैं वो भी मुबारक होंगे, उनकी औलाद भी मुबारक होगी, और वो बढ़ेंगे। बिल्कुल, वो बढ़ेंगे तादाद कम में, नहीं होंगे। कम नहीं होंगे, या उन्हें बीमारी नहीं लगेगी, या कोई वबा जो है वो आकर उनको नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बल्कि मैं तेरी औलाद की और तेरी हर एक चीज जिससे तू जुड़ा हुआ है मैं उसे उसको बरकत दूंगा। आमीन। और लिखा है कि तू अंदर आते वक्त मुबारक होगा और बाहर जाते वक्त भी मुबारक तू मुबारक होगा, यानी कि तेरा सफर मुबारक होगा। जी बिल्कुल। तू चाहे सफर करके घर वापस आ रहा है या घर से सफर पर जा रहा है, दोनों रास्तों पर खुदावन क्या करेगा, तेरे सफर को मुबारक करेगा। Praise ना the कोई Lord। रोड एक्सीडेंट, ना कोई नुकसान होगा, ना ही किसी चीज का आपको कोई जर खौफ पहुंचाने होगा। वाली चीज होगी, ना कोई खौफ होगा, बल्कि खुदा कह रहा है कि मैं आप तेरी हिफाजत करूंगा। जी बिल्कुल, ऐसे ही है। खुदा घर करता पर है। भी और घर से बाहर भी मैं आप तेरी हिफाजत करूंगा। करना क्या है, सिर्फ खुदा के हुक्मों पर अमल करना है, और सबसे बढ़कर ये कि सिर्फ झुकना किसके आगे है, जिंदा खुदा के आगे झुकना है। और आगे लिखा है कि तेरे दुश्मनों को जो तुझ पर हमला करेंगे जी। तेरे रूबरू शिकस्त दिलाऊंगा, और वो आएंगे एक रास्ते से लेकिन 7 रास्ते से वो भाग जाएंगे। यानी कि तेरे दुश्मन अगर झुंड बनाकर एक रास्ते से आ रहे हैं तुझे नुकसान पहुंचाने, तो खुदा खुद तेरे आगे खड़ा हो जाएगा, खुदा खुद तेरी जंग लड़ेगा। आएंगे वो झुंड बनाकर, ग्रोह बनाकर एक रास्ते से, लेकिन फिर वो 7 रास्तों से भागेंगे, क्योंकि उनकी जंग कौन लड़ेगा, खुदा, साहिबे जंग, और जो आमीन। जिंदा खुदा है। बेशक। और आज भी पास्टर साहब बहुत से व्यूअर्स ऐसे हैं जो अपनी जंगें आप लड़ रहे हैं, जी। बहुत से लोग ऐसे जो अपनी जंगें आप लड़ रहे हैं, उनको समझ नहीं आती कि हम क्या करें, लेकिन वो ये नहीं जानते कि अगर वो जिंदा खुदा के आगे झुक जाएंगे तो जिंदा खुदा उनकी जंगें आप ही लड़ेगा। आमीन, आमीन। बेशक, बड़ी अच्छी आपने बात कही है सोनिया। और बहुत दुश्मन जो है पहले दौर में, वो जब किसी को मारने जाते थे या किसी को नुकसान पहुंचाने जाते थे, वो हमेशा पहले उसके वीक पॉइंट जो है उन पर नजर करते थे, उनको ढूंढते थे, देखते थे कि कहाँ से हमला करें, कहाँ पर कमजोरी हमें मिलेगी और हम इस पर अटैक करेंगे, इसे नुकसान पहुंचाएंगे। तो खुदा कहता है कोई जरूरत नहीं कमजोरियों को देखने की, बिल्कुल, मैं तेरा जोर हूं, मैं तेरा जोर हूं, हालेलुया। तू कहीं से भी कमजोर नहीं होगा, उन्हें कहीं से भी कोई रास्ता नहीं मिलेगा। वो बड़ी पुख्ता प्लानिंग बनाकर आएंगे, बड़ा मंसूबा अच्छा बनाकर आएंगे, और झुंड में इकट्ठ कर आएंगे, लेकिन जब मैं उनका सामना करूंगा तो वो 7 रास्तों से होकर भाग जाएंगे, और तेरे रूबरू तू सामने होगा, देखेगा अपनी आंखों से, और मैं उनको मारूंगा और वो भागेंगे जान छुड़ाकर। आए जान लेने के लिए, जान लेने के लिए आए, मारने के लिए आए, लेकिन अपनी जान बचाने लग जाएंगे। जी बिल्कुल। और पास्टर साहब एक और बड़ी खूबसूरत बरकत जो खुदा कह रहा है कि खुदावन तेरे अंबार खानों में और सब कामों में जिनको तू हाथ लगाए बरकत का हुक्म देगा। यानी कि अंबार खाने जहां पर इंसान जो है वो अपनी जमा पूंजी रखता है, जो अपनी, चाहे वो काश्तकारी है उसकी फसलों का जो हिस्सा है वो जमा करे, चाहे वो रुपया पैसा है, चाहे माल मेशी है, खुदा कह रहा है कि उनको भी मैं बरकत दूंगा। और जिस चीज को तू हाथ लगाए, हम आज कहते तो हैं खुदावंद हम मट्टी पकड़े तो सोना बन जाए, खुदावंद आज हम जिस चीज पर हाथ बढ़ाएं बरकत रिसीव करें, लेकिन खुदा क्या कह रहा है, खुदा पहले कह रहा है कि मेरे आगे झुको, मेरे हुक्मों पर अमल करो, मैंने जो अहकामात जो शरीयत दिया पहले उस पर अमल करो, उसके बाद ये बरकतें हैं। लेकिन लोग कह रहे हैं कि ये बरकतें हमें मिल जाए, खुदा जो चाह रहा है वो बाद में देखी जाएगी। जी बिल्कुल, लेकिन पहले वो करना है जो खुदा चाह रहा है। जी बिल्कुल ऐसे ही। और यहाँ पर खुदा हाथ की बात कर रहा है। अगर यशुआ पहला बाब पढ़े तो वहां पर खुदा पाँव की भी बात करता है। खुदा कहता है जिस जगह पर तेरे पाँव का तलवा टिकेगा वो जगह मैं तुझे दे दूंगा, तेरी कौम को दे दूंगा, तेरे खानदान को दे दूंगा, और तुम उसके मालिक हो जाओगे। तो हमारा खुदा जो है वो कुदरत वाला खुदा है, जो हम नहीं सोचते, जो हमसे नहीं हो सकता, हमारा खुदा हमारे लिए
وہ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. ہمیں Praise God. انسانوں کو نہیں دیکھنا, ان کے قدوں کو نہیں دیکھنا, ان کے زور کو, طاقت کو نہیں دیکھنا. ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمارے ساتھ والا ہے وہ کتنا طاقتور ہے, وہ کتنا غیور خدا ہے, وہ کیسے بڑے بڑے کام کرنے کی قدرت رکھتا ہے اور معجزات ہماری زندگی میں کرتا ہے. سو ہم ہاتھ لگائیں یا ہم پاؤں کہیں پر کھڑا ٹکا دیں, ہمارا خدا فتح دیتا اور ہمارے ساتھ ہے. اور 12ویں آیت میں بھی پاسٹر صاحب بڑی خوبصورت بات لکھی ہے, خداوند آسمان کو جو اس کا اچھا خزانہ ہے تیرے لیے کھول دے گا. کتنی زبردست بات ہے کہ آسمان کا جو اچھا خزانہ ہے, زمین پر تو برکتیں دینی ہی دینی ہے خدا نے. ابھی جو ہم نے پڑھا ہے یہ زمینی برکتیں ہیں کہ تو گھر پر بھی مبارک ہوگا, باہر بھی مبارک ہوگا, تیرے انبار خانوں پر برکت آئے گی, تیرے دشمنوں کو خدا شکست دے گا, اور کہ تو جس چیز کو ہاتھ لگائے گا خدا اس کو برکت دے گا. یہ زمینی برکتیں جی بالکل ایسے ان کو دینے کا خدا حکم دے رہا ہے, اور اس کے بعد خدا کہہ رہا ہے کہ خدا آسمان کا اچھا خزانہ بھی تیرے لیے کھول دے گا. زمینی برکتوں کے ساتھ ساتھ آسمانی برکتیں بھی. اور کرنا کیا ہے, خدا کہہ رہا ہے کہ جن باتوں کا 14ویں آیت میں لکھا ہے, جن باتوں کا میں آج کے دن تجھ کو حکم دیتا ہوں ان میں سے کسی سے داہنے یا بائیں ہاتھ مڑ کر اور معبودوں کی پیروی اور عبادت نہ کرنا. مین پوائنٹ پاسٹر پن پوائنٹ جو ہے وہ برکتوں کا یہ ہے کہ غیر معبودوں کی عبادت نہ کرنا. میں نے جیسے سٹارٹ میں بتایا تھا کہ بنی اسرائیل جو تھے وہ اور معبودوں کے پیچھے پڑ گئے تھے, جی ایسے ہی ہے, اور معبودوں کو اپنا خدا ماننے لگ گئے تھے. ان خداؤں کو اسرائیل کے ذہن سے نکالنے کے لیے خدا نے پہلا حکم ہی یہ دیا تھا کہ خداوند اپنے خدا کی عبادت کرنا, اور اس خدا کی جس نے تمہیں غلامی سے نکالا ہے, جو کہ جس کا نام ہے میں جو ہوں سو ہوں, جو صاحب جنگ ہے, جو یہوہ قادر ہے, جو قادر مطلق ہے, اس کی ہم نے عبادت کرنی. اور یہاں پر خدا کہہ رہا ہے جو میں نے حکم دیے ہیں, پہلا حکم, دوسرا, تیسرا, چوتھا, اسی طرح 10 احکامات جو ہے ان میں سے خدا کہہ رہا ہے نہ دائیں مڑنا ہے, نہ بائیں مڑنا ہے, اور نہ ہی اور معبودوں کی پیروی کرنی ہے. جی بالکل سونیا, کلام مقدس میں لکھا ہے کہ غیر معبودوں کی پوجا کرنے والوں کی, غیر معبودوں کے پیچھے بھاگنے والوں کا غم جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. جی بالکل, اور ہمارا خدا غم جو ہے وہ بڑھنے نہیں دیتا بلکہ ختم ہی کر دیتا ہے. کم کرنا تو پاسٹر صاحب دور کی بات ہے, وہ ختم ہی کر دیتا ہے, اور جڑ سے ختم کر دیتا ہے. اور جو اور معبودوں کے پیچھے بھاگتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ اگر کسی کے گھر میں کوئی بیمار ہے شخص, کئی سالوں سے اس کو نئی شفا مل رہی, وہ پاسٹر سے بھی دعا کرواتے ہیں, چرچ بھی لے کر جاتے ہیں, پاسٹرز ان کے گھر بھی آتے ہیں. اگر وہ مریض کو شفا نہیں مل رہی تو وہ سمجھتے کہ شاید پاسٹر کے ہاتھ میں نہیں شفا, لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ خدا کی جو مرضی. جی بالکل ایسے ہی, خدا جس کو چاہے جو نوازے, وہ چاہے فی الفور شفا دے دے, چاہے وہ تھوڑی دیر بعد شفا دے دے, وہ خادموں کی دعاؤں کو ضرور سنتا ہے. جی بالکل. اور ایک بات جو میں کہنا چاہ رہی ہوں کہ لوگ کیا کرتے ہیں, غیر معبودوں کے پیچھے بھاگنا شروع کر دے. جب وہ دیکھتے ہیں نا کہ پاسٹرز کے ہاتھ سے ہمیں برکت نہیں مل رہی, شفا نہیں مل رہی, تو پھر وہ جو ان کو مشورے دینے والے ہوتے ہیں, جو بڑے ہی میں کہتی ہوں عقل مند لوگ ہیں, اور بڑے آ کے کہہ دیتے ہیں فلاں پیر کے پاس جائیں, فلاں بابے کے پاس جائیں, اور پھر اتنی دور دور کی جگہ بتا دیتے ہیں جہاں پر جانا بھی مشکل ہوتا ہے. کسی کے پاس کرایہ ہو نہ ہو, انہوں نے بتا دینا ہے فلاں گاؤں میں جائیں, وہاں پر ایک بزرگ ہے وہ دم کرے گا, آپ کا مریض شفا پا جائے گا. اور وہ کیا کرتے ہیں, قرضہ لیتے ہیں, کرائے کے لیے قرضہ, پھر اس بزرگ کو, اس بابے کو دینے کے لیے پیسے, قرضہ اٹھا کے مریض کو اس کے پاس لے کر جاتے ہیں, اور پھر کیا کرتے ہیں وہ قربانیاں مانگنے لگ جاتے ہیں. بکری لے کر آئیں, مرغا لے کر آئیں, بکرا لے کر آئیں, یہ کریں وہ کریں, میری اتنی فیس دیں, قرضے لے کر اس کو قربانی چڑھاتے ہیں, جا کے قرضے لے کر اس کو خوش کرتے ہیں. اور کیا ہوا, یہ غم بڑھ گیا. جی بالکل, خدا کی حضوری میں تو وہ صرف مریض ویسے بیمار ہی پڑا ہے, قرضہ نہیں آپ پر, لیکن بزرگ کے پاس, اس پیر کے پاس جانے سے آپ پر قرضہ بھی چڑھ گیا, آپ کا غم بڑھ گیا نا. اور بالکل. اور سونیا پھر جب افسوس کے لیے جاتے ہیں یا پوچھتے ہیں نا, تو کیا کہتے ہیں ہم نے بڑی کوشش کی, بڑی محنت کی ہے, لیکن یہ نہیں پتا کہ غلط کام میں کوشش کی, غلط کام میں. اور یہاں پر خدا کہتا ہے کہ تو صرف میرے حکموں پر عمل کر, بالکل ٹھیک ہے, طاقت اور کوشش دوسرے کاموں میں خرچ نہ کر, بلکہ میرے حکموں پر عمل کر اور میری عبادت کر. جب کوئی اس طرح غلط ٹریک پر لے کر جاتا ہے, اسی ٹائم جو کلام سے بھرے ہوں گے, خدا کے حکموں سے بھرے ہوں گے, وہ اسی ٹائم اسے کہیں گے کہ نہیں, تیرا مشورہ, تیری بات غلط ہے, ہم اس پر عمل نہیں کریں گے, بلکہ ہم اپنے خداوند کی عبادت کریں گے. ہم اپنے خداوند سے کہیں گے, ہم اس سے مانگیں گے جو سب کچھ مہیا کرنے کی قدرت رکھتا ہے. بہت سے خاندان ایسے ہیں,
खादम जाकर कोई मशवरा दे, और खादम क्या कहता है, खादम का सबसे पहला मशवरा यही होता है कि आप दुआ किया करें, जी क्योंकि बिल्कुल। हमें बुलाया ही बरकत के लिए गया है, और दुआ के बगैर बरकत नामुमकिन है। जी बिल्कुल आप ऐसे ही। कहें कि अगर हम आपको दुआ के बगैर बरकत मिल जाए, ऐसा कभी पॉसिबल जी नहीं। बिल्कुल बरकत ऐसे ही। हासिल करने के लिए हमें झुकना पड़ता है, जी खुदा की हुजूरी में आजिज़ी से झुकना पड़ता है, फिर बरकतों के दरवाजे खुलते हैं। खादम ने जाकर कहना है किसी से, आप बहन दुआ किया करें, भाई आप दुआ किया करें इस मरीज के लिए। तो आगे से पंजाबी में वो बड़ा अच्छा दुआ, बथेरियां दुआवां करी दियां करवाई दियां भी ने, बस खुदा दी मर्जी। और आगे से ऐसा जवाब देते हैं, अगर कहें ना कलाम पढ़ें, हाँ जी हम कलाम भी पढ़ते हैं, बच्चों को भी कहते हैं पढ़ा करें, यानी कि खादम जो मशवरा दे रहा है उसको इधर से सुनकर इधर से निकाल देते हैं और बात को गोलमोल कर देते हैं। जी और अगर कोई भाई या बहन आकर किसी पीर फकीर का मशवरा दे दे, वो फिर रातों रात तैयारी शुरू हो जाती है, जी बिल्कुल। पैकिंग शुरू हो जाती है, कपड़े बच्चों मेरे कपड़े प्रेस कर दो, अपनी मामा के भी कपड़े प्रेस कर दो, सुबह सुबह 6 बजे निकलना है। गैर कौमों के पास जो भेज रहे हैं, आपको पीरों फकीरों के पास जो भेज रहे हैं, उनकी बात पर फौरन अमल, फिर खर्चा भी करते हैं, खर्चे के लिए भी पैसे निकल आते हैं। और खादम कितना आसान मशवरा दे रहे हैं कि आपने क्या करना है, सिर्फ दुआ करनी। जी बिल्कुल। और यही बात जो है यहाँ पर मूसा कौम को सिखाता है, अपने लोगों को कहता है कि तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करना, ये खुदा का हुक्म है बिल्कुल। कि तुम मेरी इबादत करना, तब मैं जिम्मेदारी लूँगा, तब मैं तुम्हें संभालूंगा, तब मैं तुम्हारे बीच में से बीमारी को दूर करूँगा, तुम्हें मुश्किलों से दुश्मनों से बचाऊँगा। तो आज सिर्फ हमें जो है खुदा की इबादत करने की ज़रूरत है, और बिल्कुल। दिल से खुदा को और टाइम वो देने लोग की करना ज़रूरत है। पसंद नहीं करते। हाँ जी, तो जो करते हैं उनकी ज़िंदगी में खुशहाली होती खुशहाली है, है, खुदा बरकत के है। हुक्म पूरे होते और हैं। पास्टर साहब जो लोग दुआएं करते हैं, आप जब भी उस फैमिली में जाएंगे, हम देखते हैं कि उस फैमिली से हम गवाहियां ही सुनते हैं जी जी, हम दुआ करते हैं और हम कलाम पढ़ते हैं, हम खुदा के हुक्मों पर अमल कर रहे हैं, हमें ये बरकत मिल रही है, हमें ये बरकत मिल रही जी। है। और जो लोग दुआएं नहीं करते, उनके गम जो है वो दिन ब दिन हम बढ़ते देखते जी हैं। बिल्कुल। मुकाशवा की किताब में लिखा है, जब यीशु मसीह यूहन्ना को मुकाशवा दे रहा था और उसको कह रहा था कि ये लिख, तो उसने ये भी कहा था कि जो गुनाह कर रहा है वो गुनाह करी जाए, जी बिल्कुल। जो जना कर रहा है वो जना करी जाए, जी। और जो रास्तबाज है वो रास्तबाजी ही करता चला जाए। और आज लोग वाकई ऐसा कर रहे हैं, जो गुनाह कर रहे हैं वो मजीद गुनाह कर ही जा बढ़ रहे रहे हैं, हैं गुनाह में। वो बढ़ रहे हैं, वो जी, तौबा की गुनाह में तरफ बढ़ नहीं रहे आ हैं, रहे। बिल्कुल। और जो थोड़ी सी रास्तबाजी में आ गए हैं, वो रास्तबाज दिन ब दिन हो ही जा रहे हैं। जी बिल्कुल। तो खुदा का कलाम जो है वो दो धारी तलवार है। और इसमें हम सुनिए ये भी कह सकते हैं कि जो गुनाह कर रहे हैं वो खुदा से दूर ही होते दूर जा होते जा रहे हैं। और जो खुदा की बंदगी कर रहे हैं, खुदा के हुक्मों पर अमल कर रहे हैं, बिल्कुल। वो खुदा के और नजदीक होते जा रहे पास्टर हैं। साहब इसलिए तो खुदा ने इंसान को आज़ाद मर्जी दी हुई है, और आज़ाद मर्जी लोग समझते हैं खुदा ने हमें आज़ादी दी हुई है कि हम जो कुछ मर्जी करें। जी जो कुछ मर्जी करने की आज़ादी नहीं खुदा ने दी, खुदा ने आज़ाद मर्जी दी हुई है, यानी कि लानत रिसीव करनी है या बरकत रिसीव, जी। इस चीज की खुदा ने आज़ादी दी है, गुनाह करने की आज़ादी नहीं दी। लोग आजकल उस वर्ष को, जहाँ खुदा का रूह है वहाँ आज़ादी है, और जो मर्जी करी जाते हैं। उनको पता नहीं है कि आप चेक तो करें कलाम के अंदर उस आयत की तफसीर क्या जी। है, उस कलाम के अंदर गहरी और भेद की बात क्या क्या है। है सीखने वाली? जहाँ पर रूह है वहाँ पर आज़ादी है। आज़ादी गुनाह करने की नहीं जी। है, आज़ादी कुछ भी करने की नहीं है। आज़ादी मतलब ये कि वहाँ पर आपके पास आज़ाद मर्जी है, आप चाहे बरकत को ले लें, आप चाहे लानत को ले लें, दोनों चीज़ें खुदा ने आपके सामने रख दी। हम देखते हैं कि सिस्ना 28 बाब ने खुदा ने साफ साफ कह दिया है कि जो मेरे हुक्मों पर अमल करेगा, ये सारी की सारी बरकतें उनको मैं दूंगा, और जो हुक्म नहीं मानते उनके लिए लानत का भी खुदा ने हुक्म दिया है। और लोगों पर ये डिपेंड करता है कि वो लानत को रिसीव करें या बरकत को रिसीव बिल्कुल करें। ऐसे तो ही। आज भी पास्टर साहब बहुत से खानदान ऐसे हैं जिन्होंने क्या किया हुआ है, गैर मबूदों को अपना खुदा माना हुआ है, गले में उन्होंने तावीज़ डाले हुए। अगर उनको कहें कि ये तावीज़ उतार दे, तो वो समझते हैं कि हम इसको उतारेंगे तो मर जाएंगे। जी। वो खादम को बुरा भला कहने लग जाते हैं। जब खादम उनके घर से जाते हैं तो कहते हैं कि ये पता नहीं कहाँ से आ गया है, ये हमें कह रहा है तवीज़ उतारो, ये है वो है, हमें रात को डर लगता है, जब से ये तवीज़ पहना है तब से हमें थोड़ा सुकून है। उनको ये नहीं पता कि वो तवीज़ पहन के मजीद मौत की तरफ जा रहे हैं। जी बिल्कुल ऐसे ही। कभी भी कोई और खुदा पास्टर साहब मैं तो कहती हूँ है ही नहीं। पता नहीं कैसे लोग कह देते हैं और खुदा और मबूद है ही नहीं। जी बिल्कुल, आपकी बड़ी अच्छी बात है। खुदा सोनिया, सिर्फ जिंदा एक ही है, एक ही खुदा है, लेकिन अबलीस ने चूंकि लोगों के जहन जो है उन पर कब्जा किया हुआ है, और अबलीस ही है जो वर्गलाता है और खुदा के खिलाफ इंसान को खड़ा करता है। बिल्कुल। सो अबलीस के हुक्मों पर जो अमल करते हैं वही जो है तरह तरह के अपने जहन से या सुनी सुनाई बातों से अपने ही बनाए हुए खुदा हैं उनके। क्योंकि अगर हम पढ़ें
کلام پاک میں سے زبور 135 اور اس کی 14ویں آیت، تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ لوگوں نے جو ہے سونے اور چاندی کے، لکڑی کے، مٹی کے جو ہیں وہ خدا بنائے ہوئے ہیں. بالکل. تو یہ خدا تو نہ ہوئے، بالکل. یہ تو آپ نے اپنے خدا ہاتھوں سے تیار ایک ہی کیا ہے، اپنی مرضی سے لوگوں نے خدا بنائے ہیں. جی. اور یہ نہیں مطلب کہ خدا بہت زیادہ ہے، جی. خدا ایک ہی جی ہے. بالکل. لوگوں نے اپنے من پسند کے بت جو ہے وہ تراش لیے ہوئے ایسے ہی ہیں ہے. تو ان کو خدا بنایا ہوا ہے. جی. جتنے ویورز اس ٹائم فضل ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں، اگر آپ غلط ٹریک پر چل رہے ہیں، آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہے، آپ اور معبودوں کے پاس جا رہے ہیں، پیر و فقیروں کے پاس جا رہے ہیں، اور اس کے باوجود آپ کا غم جو ہے وہ دن بدن بڑھ رہا ہے، تو ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کلام مقدس کو اپنا لیجئے، کلام مقدس کے مطابق زندگی بسر کرنا شروع کر دیں، کلام مقدس کے بھید جو ہیں وہ لینا شروع کر دیں. اور جب آپ کلام مقدس پڑھیں گے تو بھید آپ پر کھلنا شروع ہو جائیں گے. آپ کا مریض نہیں شفا پا رہا، کوئی بات نہیں، لیکن اگر ایمان کے ساتھ آپ دعا کریں تو شفا پوسیبل ہے. اور اگر نہیں بھی وہ پا رہا تو غیر معبودوں کے پاس مت جائیں. آپ کو خدا نے پیدا کیا ہے، خدا میں ہی جئیں اور خدا میں ہی مر جائیں. مرنا سب نے ہے، مسیح میں مر جائیں تو زیادہ بہتر ہے. اگر آپ اور معبودوں کے پاس جا کر پھر بھی زندگی نہیں پا رہے تو دنیا تو آپ نے خراب کی ہی ہے، ساتھ ہی آپ نے اپنی آخرت بھی خراب کر لی ہے. تو یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ صرف دنیا میں ہی دکھ دیکھنے ہیں یا آخرت میں بھی دکھ دیکھنے ہیں. پاسٹر صاحب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح لازر کو اور وہ امیر آدمی جب دونوں پر موت آئی تھی تو لازر جو ہے وہ باپ ابراہیم کی گود میں تھا اور امیر آدمی جو ہے وہ جہنم میں تھا. اور جب اس نے لازر کو کہا کہ ایک قطرہ پانی کا میری زبان پر رکھ دے تو خدا نے اس کو کیا کہا تھا؟ خدا نے کہا نہیں، نہ یہاں سے تو وہاں جا سکتا ہے، نہ وہاں سے کوئی یہاں آ سکتا ہے، اور تو نے اچھی چیزیں دنیا میں پا لی ہیں. جی بالکل ایسی. اب لازر کی باری ہے، تو نے اچھا خزانہ دنیا میں پا لیا، اچھی اچھی چیزیں انجوائے کر لی، اپنی لائف کو انجوائے کیا، ہر ایک نعمت میں نے تجھے دی، لیکن اس کے ساتھ تو نے غریبوں پر ترس نہیں کیا. اس لیے جو ہے تو اپنا اچھا حصہ دنیا میں پا چکا ہے. اب لازر کی باری ہے، اور لازر کتنا خوش نصیب ہے، دنیا میں دکھ دیکھ لی اس نے لیکن اوپر اس کے پاس کتنا سکون ہے. جی تو بالکل. اسی طرح آپ پیارے بہن بھائیوں دنیا میں دکھ پالیں، دنیا میں آپ بھوکے رہ لیں، دنیا میں آپ جو ہے وہ مایوسی بیماری برداشت کر لیں، تاکہ آپ کی آخرت جو ہے وہ لازر کی طرح اچھی ہو جائے. اس امیر آدمی کی طرح نہیں جو دنیا میں خوشیاں دیکھ کر گیا، دنیا میں دولت دیکھ کر گیا، دنیا میں اس کے پاس نوکر چاکر تھے، اس کی خدمت کرنے والے تھے، لیکن اس نے اپنی آخرت خراب کر لی. کس لیے؟ کہ اس نے لازر کو جو اس کے دروازے پہ پڑا تھا اس پر نظر نہیں کی، اس پر اس نے ترس نہیں کھایا. تو آپ کو خدا نے ابھی موقع دیا ہو، آپ اپنے آپ پر ترس کھائیں، اپنی نسلوں پر ترس کھائیں اور اپنی آخرت کو سنواریں. غیر معبودوں کے پاس مت جائے، پیر و فقیروں کے پاس مت جائے، اپنے خاندان کو بچائیں، اپنے گھرانوں کو بچائیں. زندہ خدا کے حضور آج سے جھکنا شروع ہو جائیں. اور میرا ایمان ہے کہ جب بھی زندہ خدا کی حضوری میں جھکا جاتا ہے مایوسیاں ختم ہو جاتی ہیں، پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں، بیماریاں ختم ہو جاتی ہیں. آج لوگ لعنت میں زندگی گزارنا پسند کر رہے ہیں، برکت کو ریسیو کرنا نہیں چاہ رہے. جی پریز دا لارڈ. اور آج کے پروگرام سے یقیناً جو ہے خاندانوں نے برکت پائی ہے. آمین ہم آمین. خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں. اسی طرح جو ہے خاندان فضل ٹی وی دیکھتے رہیں اور فضل ٹی وی پر بیٹر ٹوگیدر شو دیکھتے رہیں اور برکت پائیں. آمین. جی ناظرین، میرا ایمان ہے آج کے شو کے وسیلہ سے آپ نے یقیناً برکت پائی ہوگی. ملیں گے نیکسٹ ایپیسوڈ میں نئی گفتگو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آپ دیکھ رہے ہیں فضل ٹیلی ویژن. فضل ٹیلی ویژن پر آپ دیکھ رہے ہیں شو بیٹر ٹوگیدر. May God bless you all.